कहीं आहट है, सरसराहट है, खामोश आंखों में छुपा डर है। कहीं चले थे 2 कदम, अब वहां रुकावट है। जरा आहिस्ता बोलो, कोई जवाब ही ना दे दे। कुछ दीवारों के कान ही नहीं, मुंह भी होते हैं। कुछ लोग उस वक्त ही जागते हैं जब सब सोते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आसिफ, मैं हूं मुशारिफ फारूकी। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं सादिया सोहेल साहिबा के इलाके में और उन्होंने हमें दोबारा आज इनवाइट किया है। कुछ ऐसे वाक़यात होने लग गए हैं, पुरसरार वाक़यात थे जिनकी जो कहानियां हमें सुनी हैं पुरसरार, और वो हमें यहाँ खींच लाई हैं। कुछ ऐसे वाक़यात हमने सुने हैं कि वो भी रिसेंटली एक कब्रिस्तान गई थी, वहाँ से जब वो वापस आई हैं कुछ ऐसे उनके घर में मूवमेंट्स होने लग गई हैं जिनकी वजह से हम आज इनवाइटेड हैं और वो उनकी ज़बानी जाके हम सुनते हैं। अभी उनकी जाने भी हम जा रहे हैं। और सेकेंडली एक चीज़, जिस तरह आप लोगों को पता है कि उनके पास ये सारे मामलात खुद से भी मौजूद हैं, वो ऐसी चीज़ों को भी देख पाती हैं और पहले भी आप लोगों ने उनके वाक़यात सुने और हमें काफ़ी बार कहा भी कि उनके पास दोबारा से जाया जाए। तो आज उन्होंने हमें खुद इनवाइट भी किया है और उनसे जानते हैं कि अब क्या मामलात हो रहे हैं। बेसिकली उनके साथ चीज़ें अटैच्ड ऑलरेडी हैं, उनके पास ऐसी ताकतें भी अल्लाह की तरफ से, रूहानियत भी मौजूद है जो वो ये चीज़ों को देख भी पाती हैं। लेकिन उनके कहने का उन्होंने ये कहा कि वो चीज़ें ज़्यादा होने लग गई हैं और पहले तो उनको वैसे नज़र आती थी, आप कहते हैं कि घर में मूवमेंट्स होने लग गई हैं। उन्होंने हमें फिर आज बुलाया है, ये आज उनके घर की जानिब हम बिल्कुल साथ साथ हैं और देखते हैं कि क्या वाक़यात हुए हैं। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। हमने बेल दी है और देखते हैं। आई थिंक दरवाजा भी मैम आ गई हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? कैसी हैं आप? खैरियत से? आइए जनाब, आइए। कैसी मैम? खैरियत से आप? बस ठीक हूँ और आपका इंतजार ही कर रही थी। ठीक है। और उससे पहले ही हलचल शुरू हो गई। अच्छा, आने से पहले ही? आने से पहले ही मुझे लगता है शायद चीजों को पता भी चल जाता है। अच्छा। क्यों कोई आ रहा है। तो बस मैं अभी थोड़ी देर पहले ही बैठी थी तो ये दरवाजा काफी 2 बार खुद बंद हुआ। अच्छा। झूला भी हिला। तो वो तो मैं आपको बताऊंगी कि यहाँ पे मामलात हुए हैं। हाँ, मैं असल में ना 3-4 दिन पहले गई थी कब्रिस्तान। अच्छा। वहाँ पे किसी ने वो काले जादू करके कुछ इस तरह की चीजें थी। अच्छा, वो मेरा आदत है कि मैं उठा के समेट के, क्योंकि मुर्दों के लिए वो भारी होती है चीजें। ठीक है। और उसके बाद से मुझे घर में कुछ नई एक्टिविटी, मैंने कहा चले मैं आपसे भी शेयर करूँ, जरा तहकीक तो करें। क्योंकि एक सांवली सी पतली दुबली सी खातून नजर आती है, काफी डार्क कम्प्लेक्शन और करली बाल इतने। अच्छा। और कोई येलो कलर का लबादा है जो उन्होंने पहना हुआ है। ठीक है। आमतौर पे आप देखें ना, जो तंत्रिक मंत्रिक करते हैं जो हिंदू, आमतौर पे वो इस किस्म का कलर पहनते हैं। हाँ। इसलिए वो उस काले जादू की वजह से असरात आप समझ रही हैं कि कुछ साथ आ गई हैं या इस तरह की। अच्छा, आपने कहा कि कोई 5 मिनट पहले आप ये दरवाजे बंद हुए हैं जी। ये इससे जो ड्राइंग रूम का दरवाजा जो ऐसा खासा भारी है। ठीक है। मतलब जैसे ये तो हल्का है, मैं समझ सकती हूँ कि ये हवा से भी, जबकि हवा नहीं चल रही। लेकिन मेरा ड्राइंग रूम वाला दरवाजा 2 बार खुला है और बंद हुआ है, फिर खुला है, बंद हुआ है। चलें देख लेते हैं। झूला भी खुद बखुद। अच्छा। और मैं क्योंकि अपना थोड़ा सा टाइम होता है जब मैं वज़ाइफ प्रिपेयर करती हूँ, जो मैंने प्रोग्राम में रिकॉर्डिंग भी करनी होती है, वो काम कर रही थी। ठीक है। तो साथ ही ये हो गया, मैं कहा चलो आप आए हो तो इसी बहाने चले हम लोग देख भी लेते हैं आपसे भी कुछ वाकयात हम भी सुनना चाहते हैं। और ऑडियंस बहुत ज्यादा हमें कहा कि कुछ ऐसे वाकयात आपसे पहले भी हम सुनते रहते हैं। अभी आई थिंक आपके अंदर पहले चलते हैं, इस पर अगर आपकी इजाजत है प्लीज। जी प्लीज। आए। अच्छा, ये नाज़रीन इनकी एंट्रेंस है यहाँ से और इनका कहना है कि ये दरवाजे बंद होने लग गए हैं काफी कुछ दिनों से। आगे अंदर आने की इजाजत। आइएगा इब्रार भाई और शाह, आप ही आए। अच्छा मैम, ये दरवाजा आप कह रही हैं? हाँ, ये देखें, ये जी। भारी दरवाजा है। हाँ नहीं, ये भारी है, वाकई भारी है। तेजी से ये एक बार मैं दोबारा मैंने इसको बेड़ा है। ठीक है। ऐसे करके मैंने बंद किया। ठीक है। और ये लॉक हुआ टक करके, ये इसका
اور یہ بھاری ہے بھاری اور ہے. دوسرے ہی لمحے یہ ایسے جس نے کھول کے ایسے کھولا Oh my God. اس اسپیڈ سے. اللہ. اور پھر تھوڑی دیر کے بعد میں نے اٹھی, پھر مجھے اندازہ ہو گیا کہ پھر اس کے 2 ہی لمحے بعد وہ جھولا جو ہے, جھولا یہ سامنے والا, جی جی یہ سامنے یہ بھی اچھا خاصا مطلب بھاری ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک ہیوی جھولا ہے. اور تھوڑی دیر کے بعد یہ بھی مجھے ایسے کوئی بھی نہیں تھا میرے سوائے کمرے میں, یہ اس طریقے سے نہیں, یہ اچھا خاصا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو ہلانا یہ ہوا سے ہلنے والا نہیں ہے, مطلب یہ ایک کافی, آپ اس کی ووڈن آپ دیکھ رہے ہوں گے, آپ دیکھ سکتے ہیں مطلب مضبوط ہے ووڈن, اس کا کافی اچھی کوالٹی میں, اور یہ اچھا خاصا ویٹ اور وزن وغیرہ اس پہ بیٹھے اگر, ہاں میرا وزن اگر سہ لیتا ہے تو پھر تو اس کو ہلانا کوئی عام بات نہیں ہے. کافی ڈسٹربنگ بات تو ہے, لیکن میم اگر دیکھا جائے آپ کے پاس آلریڈی یہ چیزیں موجود ہیں اور آپ ڈیفینیٹلی اس چیز کو ایزیلی ٹیکل آؤٹ بھی کر سکتی ہیں. ابھی آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کوئی اثرات ہیں آئے ہیں ساتھ؟ بالکل, ایکچولی نا ہمارے یہاں ایک بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ یہ جو کالا جادو تنترک منترک کرتے ہیں یہ قبرستان کو استعمال کرتے ہیں بہت بہت, اور قبروں پہ جا کے اس قسم کے عمل کر کے رکھتے ہیں, اور جو مردے کے لیے بھی تکلیف دہ ہوتے ہیں, اور یہ بہت ہی ایک غیر اخلاقی حرکت ہے. اور اتفاق سے میں اپنی دادی کی قبر پہ گئی, نیم پلیٹ لگوانا تھا, میری کزنس بھی آئی ہوئی ہیں, ہماری خاندان 80% فیملی جو جن کی اموات ہو چکی ہے وہ وہاں پہ ہیں. ٹھیک ہے, تو وہاں ہم نے پرانا قبرستان ہے ذرا, وہاں پہ وہی جادو ٹونا کر کے ٹوٹ کے ایک شاید میں نے واقعہ سنایا بھی ہوا ہے کہ دادی نے مجھے بلایا تھا تب ان کی قبر پہ ہوا تھا. اب یہ جب ہم نے دیکھے اس کے بعد سے میں نے دیکھا کہ جب سے میں آئی ہوں کوئی ایک چیز میرے ساتھ آئی ہے, اور وہ مسلسل جو ہے وہ مجھے اپنی موجودگی کا احساس دلاتی ہے. یہ سب موجودگی کا احساس دلانے والی باتیں ہیں کہ ہم موجود ہیں. کبھی خوف زدہ کرنے کے لیے کرتے ہیں یہ, کبھی آپ کو ڈرانے بتانے کے لیے کہ جی ہم آگے ہیں, کیونکہ ہم جاتے ہیں ایسی جگہوں پہ. پہلے بھی میں آیا ہوں آپ کے گھر پہ, لیکن آج نا شاید آپ نے پہلے بتایا ہوا تو ایک خوف سا ہے. ہاں پہلے اس جگہ پہ کبھی نہیں خوف محسوس ہوا تھا, لیکن اب یہاں پہ جو ایکٹیویٹی ہوئی ہے نا, چھت کے حوالے سے بھی چیزیں چلتی رہتی ہیں اوپر کے پورشن میں, لیکن نیچے والے پورشن میں چھت پہ تو آپ نے خود دیکھا. لیکن کون ہے جو مطلب اس طرح Are you serious? یہ اب اپنی موجودگی کا اظہار کر دیا. یہ آپ دیکھیں پلیز, دیکھیں, اللہ اکبر, یہ دروازہ بند ہوا ہے یار, دیکھیں یہ کتنا بھاری دروازہ ہے. اللہ اکبر, یہ کیا ہوا ہے؟ اور میم شدید بند ہوا ہے, کوئی ہے تو نہیں باہر؟ کوئی بھی نہیں ہے, دکھائیں ذرا, کوئی بھی نہیں ہے, کوئی بھی نہیں ایسا جو اس طرح آئے. اور او مائی گڈنس, اور 5 منٹ پہلے ہی آپ نے بتایا کس طرح ہوا ہے. ابھی 5 منٹ پہلے ہی ہوا تھا. اب یہ ڈھک دیتے ہیں, بند کر دیتے ہیں. دیکھیں ہم نقصان پہنچانے نہیں آئے, ہمیں پتہ ہے کہ آپ یہاں پہ اگر ہیں, لیکن نہیں انشاءاللہ میں آج پڑھائی کریں گے, عمل آپ کریں گے, آج میں پڑھائی یہاں پہ کروں گی, پھر ان کو دیکھ لیں گے. بالکل. کیا اچھا, یہ ایک پراپر مطلب کلیئر آپ کے سامنے میم کا یہ گھر ہے, یہاں پہ مومنٹس ہوئی ہیں, اور یہاں پہ آئی ایم شاکڈ ناؤ, میں مطلب حیران ہوا ہوں کہ کیونکہ میرے ساتھ میری آپ کے آنے سے 10 منٹ پہلے یہی گیم ہوا ہے. یہی میں یہاں بیٹھ کے صوفے پہ پریپیئر کر رہی تھی اپنے وسائل, اور اس کے بعد یہ میں حیران تھی. وہ آپ پیچھے کریں, آپ کیمرہ پیچھے رکھیں ذرا, کوئی ہے دوبارہ کر سکتے ہیں؟ اس طرح نہیں, کسی کی خواہش کرے, یہ لوگ اپنی حاضری دینے کے لیے. ہاں اس ٹائم اس نے بتایا ہے, ہاں رجسٹر کروا دیا کہ میں ہوں. ویری کلیئر. مقصد بھی یہی ہے, خوف و ہراس پھیلانا اور ڈرانا اور یہ خوف زدہ کرنا, یہی مقصد. اچھا میم, آپ کی کچھ پھوپھوزاد اور بہنیں بھی آئی ہیں, ان کے ساتھ بھی کچھ واقعات تھے. ہاں, ہم نے ایک ہی گھر میں ہمارا بچپن گزرا, ٹھیک ہے, اور ہمارے اس ایریے کے حوالے سے ہم بہت زیادہ. ہاں آئیے. اچھا ناظرین, ابھی ہم سعدیہ سہیل صاحبہ کے گھر میں موجود ہیں, ان کی کزنس ہمارے ساتھ موجود ہیں جن کے کچھ ایسے واقعات تھے
جو ہم چاہ رہے تھے کہ آپ لوگوں تک لے کر آئیں. میم تھوڑا سا انٹروڈیوس کروا دیں اور کیا واقعات ہیں جو ہم بھی سننا چاہ رہے ہیں اور دیکھنے والے بھی یقیناً. یہ رخسانہ باجی ہیں میری پھپھوزاد بڑی بہن, انہی کی چھوٹی بہن نائلہ ہے, اور انہی پھپھو کے ہم نے ایک ہی گھر میں بچپن گزارا ہے, اور اس وجہ سے ہمارا بہت ہی سگی بہنوں والا ہی معاملہ ہے. تو رخسانہ باجی کے ساتھ بچپن میں ایک بہت انوکھا واقعہ ہوا تھا, اور جو مطلب اگر سننے والا بھی سن کے حیران ہو جائے, پر میں چاہتی ہوں کہ یہ اپنا وہ واقعہ خود ہی سنائے. جی جی پلیز. ہاں جی السلام علیکم. جی جی بہت شکریہ. میں نے امی میری نے مطلب میں تو چھوٹی تھی 4 سال کی تھی, تو امی نے بھی مجھے بتایا تھا کہ جس طرح میں باہر بچوں کے ساتھ کھیل رہی تھی اور میں ایک دم پہلے بے ہوش ہو کے گری ہوں, پھر مجھے جب اٹھایا انہوں نے تو میں نے جو میرے سامنے آ رہا تھا میں اس کا دوپٹہ کھینچ کے اپنے منہ میں ڈال رہی تھی. اچھا. تو پورا نکل رہی تھی پریکٹیکلی, مطلب اندر منہ میں لے کے جا رہی تھی, مطلب گلے کے اندر نہیں لے کے جا رہی تھی, منہ کے اندر لے کے جا رہی تھی. لیکن مطلب اگر دیکھا جائے تو بندہ ایک آدھا دوپٹہ بھی نارمل چیز نہیں ہے, تو میں نے 3-4 دوپٹے اسی طرح منہ میں ڈال لیے. تو سب پریشان ہو گئے کہ مطلب کیا ہو گیا اس کو. تو پھر ہمارے ابا جی کے کوئی تھے ملنے والے, وہ آئے ہیں, تو انہوں نے پھر مجھے دم وغیرہ کیا. تو انہوں نے بتایا کہ یہ کوئی جنات کے بچے تھے جو تم سے کھیلنے آئے تھے, پتہ نہیں ان کو شاید چھلاوا کہتے ہیں. ہاں جی. تو وہ پھر انہوں نے دم کیا, تو پھر میرے منہ سے دوپٹے نکالے انہوں نے. تو اس طرح میں یہ مطلب ٹائم کون سا تھا؟ یہ ٹائم تو دوپہر کا ٹائم تھا, ابھی میرا خیال جمعے کا دن تھا. اچھا. ہاں جی. تو اکثر یہ بھی ہوتا ہے ناظرین کہ وہ جو چیزیں ہیں, وہ جو مخلوقات ہیں, ان کا گزر بھی ہوتا ہے کسی جگہ سے. موسٹلی ہم سنتے ہیں کہ ایک جگہ سے گزر کے وہ چیز جاتی ہے, تو وہاں پہ اس ٹائم اگر کوئی ایسا بندہ یا عورت بیٹھی ہوتی ہے, ایون کہ کچھ ایسے واقعات ہمارے بھی ارد گرد ہوئے جس میں رات کے ٹائم ایک آپ نے سنا ہوگا ایک ٹائم ہوتا ہے جس میں وہ ایولز ڈیولز ٹائم کہتے ہیں, 2 سے 3 بجے کا, یا بہت صبح کا بھی جب ہونے لگتا ہے, اس دوران وہ چیزیں موو کر رہی ہوتی ہیں. تو ایک شادی تھی ہمارے جانے والوں کی, تو وہ جس طرح مہندی ختم ہوتی ہے, تو وہ پرانی شادیوں میں تو کانسیپٹ تھا کہ گھروں میں ہونا, پھر وہ لیٹ نائٹ چلنی. تو وہاں پہ ایسا ہی واقعات ہوا تھا کہ اوپر سے وہ چیزیں مخلوقات گزر رہی تھیں, تو وہ جو اوپر ایک لیڈیز بیٹھی ہوئی تھیں اس پہ وہ حاضری ہو گئی فوراً. تو وہ یہ چیزیں بہت ناظرین ہوتی ہیں کہ گزر والی جگہ پہ, جس طرح انہوں نے بتایا کہ یہ تو کھیل رہی تھیں. اچھا, تو یہ بڑا انٹرسٹنگ کہ دوپٹے پراپر پورے منہ میں رکھ لینا. ایک چھوٹی 4 سال کے بچے کے منہ میں کتنا آدھا دوپٹہ بھی نہیں آ سکتا. پریکٹیکلی یہ چیزیں بہت وہ تھیں خوفناک. میم آپ کا تھوڑا سا بتائیے گا کہ کیا معاملات تھے, واقعات کیا آپ کے ساتھ ہوئے. مائک تھوڑا اوپر کر لیجیے گا. جی جی جی. ہمارے جو ہے نا وہ جہاں پہ ہم لوگ رہتے تھے, تو وہاں میری کزن کے ساتھ ہوا تھا یہ واقعہ کہ وہاں برکت کا درخت تھا ایک, تو وہاں منع تھا. ہم لوگوں کو بھی پتا تھا کہ ہم لوگوں نے اس کے نیچے سے نہیں گزرنا. ٹھیک ہے. تو وہ کیونکہ وہ واقعہ پہلے ہو چکا ہوا تھا میری کزن کے ساتھ, تو ان کے اوپر جو گزری تو ان کے اوپر حاضری ہو گئی تھی ان کی, کیونکہ وہ بزرگ تھے, میاں میر والے صاحب تھے نا, ان کے بھائی تھے. جی, جنات میں سے ان کے بھائی تھے. ان کے بھائی تھے. تو وہ ان کو پھر جب تکلیف ہوئی ہے تو پھر ہمارے کوئی بزرگ تھے, ان کو بلایا گیا, تو انہوں نے بتایا کہ یہ ان کے مہمان آئے ہوئے تھے, وہ کھانا وانا کھا رہے تھے, تو یہ اوپر سے گزر گئیں. تو انہوں نے پھر ان کو کہا کہ یہ آپ نظر نہیں آتے کسی کو, ان کو کیسے بچی کو پتا چلے گا کہ جی آپ یہاں بیٹھے کھانا کھا رہے ہیں. تو پھر وہ اپنی نا ایک کہتے ٹھیک ہے, انہوں نے منایا ان کو کہ آپ چلے جائیں, بچی کو تکلیف ہے اس طرح. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے. پھر وہ نشانی دے کے گئے تھے ہماری چھت کی, انہوں نے تو مطلب توڑ دی. ڈرائنگ روم کا چھت بن گیا ایک, اس کا بالکل ایسے وی بنا کے وہ شتیر نیچے گر گیا, اور پورے جیسے کسی کے پاؤں کا نشان ہوتا ہے. تو کہتے میں نشانی ایسے دے کے جاؤں گا. تو وہ پھر مطلب کہ وہ اس طرح پھر انہوں نے معاف کر دیا تھا ان کو کہ جی سزا. ہاں, لیکن ہے کہ وہاں ہمارے گھر کے جہاں ہماری رہائش تھی, ساتھ ہی گول باغ
बहुत मशहूर, ठीक है। जितने कैंट के रिहायशी हैं गोलबाग, वो सब गोलबाग को जानते होंगे। ठीक है। वहाँ एक पुरानी 100 साल पुरानी लाइब्रेरी है, वो भी जानते होंगे, वो भी बहुत ज्यादा। उस गोलबाग में भी, हाँ, हमारे घर के क्योंकि बिल्कुल पीछे थी गली में, इनकी 2 फ्रेंड थी जो हमारी नेबर थी। आप बताओ ना कि दोनों ने एक दूसरे को कैसे। नहीं, हमारे अपने घर के अंदर ही, मतलब जैसे घर थे 4-5 जो हम लोग रहते थे, तो वो दोनों फ्रेंड, मतलब घर के 2 लोगों की बेटियां जो थी, अच्छा। तो वो रात के टाइम हम लोग आपस में एक दूसरे के घर आना जाना होता था। तो वो निकली हैं, तो एक निकली तो उसने दूसरी वाली को देखा, अच्छा। उससे बातें कर रही है, तो वो आगे से जवाब नहीं दे रही, और वो पीछे गली की तरफ गोलबाग की तरफ चली गई। अच्छा। तो वो आई, वो घर चली गई अपने के, क्यों बात का जवाब नहीं दे रही। तो दूसरी वाली भी जब आई तो उन्होंने उसको देखा जिसने उस पहले देखा था। तो जब हमसे मिली है तो हमसे कह रही है कि देखो वो मुझसे मिली थी तो मुझे मेरी बात का जवाब नहीं दिया। दूसरी ने भी यही बात की। तो जबकि दोनों ने एक दूसरे को देखा ही नहीं था, मतलब कि एक हम शक्ल एक दूसरे को वो दिया था बहुत ज्यादा। हाँ, कि ये इस तरह आप लोगों को धोखा। और इंटरेस्टिंगली ये कि वो रात के जिस पहर गोलबाग के जिस दरवाजे की तरफ गए हैं, वहां तो दिन में भी जाते हुए लोग डरते थे, और वो बात किए बगैर खामोशी से उधर चले गए अंधेरे में। बहुत अंधेरा, और साइड पे गली। ये चीजें आई थिंक मैम, हम शक्ल जो ये चीजें अख्तियार करती हैं फैमिलीज के बीच में, हमने ऐसे प्रोग्राम्स किए हैं जिसमें हमें ये सुनने को मिला कि मेरे साथ उसने कमरा सारा सेट किया है बेटी ने, तो घंटे बाद जब सेट हो गया कमरा तो पता लगा कि वो तो स्कूल से अभी भी आई है। तो मतलब देखा जाए तो वो मखलूक जो है ये। और रही बात दरख्तों की, बोर्ड का दरख्त, पीपल का दरख्त इतना पुराना हो चुका है, और वो डेफिनेटली चीजें हो जाती हैं। तो मैम ऊपर आई थिंक कुछ आवाजें अभी भी मुझे महसूस हो रही हैं छत की जानिब से। हमारी छत में ये एक्टिविटी तो है, सारा साल चलती है, काफी ज्यादा। वो तो वाकयात भी हमने सारे सुने हुए हैं। खासतौर पे ये इब्रार भाई, ये ऊपर वाला सामने दिखाएं, ये सीढ़ियों वाली जगह, यहाँ तो हमने रिसेंटली जो सुना था, आपने जो आपकी कजन वो दोस्त का वाकया था, वो दुल्हन वाला, वो मैंने देखा था और वो मेरे साथ वो तो हमने सुना भी है, और वो नाज़रीन यही कर रहे हैं। और लेकिन अब जारी बात है। अच्छा मैम, एक चीज़ थोड़ा सा बताएं कि इंसान जब इस चीज़ में इन्वॉल्व हो जाता है, रूहानियत के अलावा और बाकी इस तरह की चीज़ों में, अच्छा उसके साथ साथ फिर चीज़ें डिस्टर्ब भी करती हैं साथ साथ? बिल्कुल करती हैं। जैसे बताया, एक तो जो आज ही डिस्टर्ब कर रही थी, दूसरा ये कि जब मेरे पास कोई ऐसे लोग आते हैं जो जिन्नात के मामलात में, जादू के मामलात में होते हैं, और मैं उनको हेल्प करने की कोशिश करती हूँ, तो जो जादू करते हैं या जिन्नात हैं वो देखते हैं कि इसको रिलीफ कहाँ से मिल रही है। ठीक है, ठीक है। फिर वो जाहिर बात है, फिर वो मुझ तक पहुँचते हैं, और उसके बाद वो उनकी कोशिश ये होती है कि वो मुझ पर वार करें ताकि मैं उसको हेल्प करना बंद करूं। और इस तरीके से मुझे बहुत ज्यादा फिजिकल प्रॉब्लम से गुजरना पड़ता है, सदका खैरात भी करना पड़ता है। मैं अभी बहुत बीमार रही हूँ, कई बहनें मुझे हॉस्पिटल में ले जाती रही है। और बहुत ज्यादा तबीयत खराब हो गई थी, बल्कि उसी दौरान मेरी एक बड़ी प्यारी दोस्त है, उस पर अटैक हुआ था, तो वो दम करवाने आ गई। और उस टाइम मेरी अपनी हालत सही नहीं थी, पर उसकी हालत देखकर मैं उसको दम करने पे मजबूर हो गई कि वो बहुत तकलीफ में थी। ठीक है। जैसे ही मैं दम करके वो गई है मेरे पास से, वो उसने बेहतर फील किया। उसके बाद जो मुझ पे अटैक आया, बस मुझे लग रहा था कि किसी ने मुझे यहीं से पकड़ लिया और मेरा सांस रोक दिया। और मैं तो यकीन माने कलमा वगैरह सब पढ़ लिया था, और इवन अपनी बेटी को कहा था कि बाकी बहन भाइयों को भी इन्फॉर्म कर दो कि आ जाए। इस हद तक मतलब मामला चले जाते हैं। बिल्कुल तो लेकिन बस इंसान को अल्लाह ने सम टाइम मुंतखब कर लिया होता है, और फिर आपको लोगों के लिए ज्यादा काम करना पड़ता है। डेफिनेटली ये सारे मामलात होते हैं। थोड़ा सा हम चाहेंगे ऊपर वाला पोर्शन थोड़ा सा देख लें। जी बिस्मिल्लाह मैम, आइएगा, चले आए ऊपर की जानिब देखते हैं। मैं इनको जरा ऊपर चक्कर दिलवा के लाती हूँ। मैम ये इधर है, ये दरवाजा बंद नहीं था? हाँ, बंद तो करके आई थे। इधर है, एक आज ही कैमरामैन बेशक इधर है। ये देखो खुला हुआ है, ये तो है मैम, ये दरवाजा खुला हुआ है। अभी आपके सामने बंद किया मैंने। बंद करके हम आए थे, वो देखें वो खुला हुआ दरवाजा। बस मुझे लगता है उनको ये ड्राइंग रूम मेरा ज्यादा पसंद आ गया है। अब हम तो उधर ही बैठे रहे हैं और कोई भी नहीं था। कोई भी नहीं है मैम, हम लोग इधर ही हैं इनके।
سارے معاملات ہم بس رہا. آئیں جی بسم اللہ. میم اوپر کی جان یہ کون ہے؟ کنڈی کھولی نہیں ہے ابھی. ابرار ایک سیکنڈ رکے ابھی نہ کھولیں. ایک منٹ ابرار مجھے کھولنے دیں. کون ہے؟ وہاں دکھائیں دکھائیں دکھائیں. تو بند ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا هو اتخذ الحسنات. یہ ناک ہوا ہے میم. ما فی السماوات انزل. ناک ہوا ہے نا؟ ہاں جی باقاعدہ لاک ہوا ہے. یہ وہی چھت ہے ہم پہلے بھی آ چکے ہیں. ہاں یہ کیسا تھا؟ برا ناک ہوا تھا نا؟ ہیں؟ دیکھ لیں آپ کے باقاعدہ سامنے. ناک ہوا تھا. جی مجھے جی لگا کہ شاید کوئی ہے اوپر. آپ کا کوئی یہ آپ کی آنے سے وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہو جاتا ہے. ہاں مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ ان کو اندازہ ہے کہ ہم ان کی نشاندہی کر رہے ہیں. کون ہے؟ تو کسی جانور کی ہاں آواز آ جی رہی ہے. جی یار ادھر کچھ آواز آ رہی ہے. کون ہے؟ یہ دیکھیں کوئی نہیں. اللہ اکبر. ادھر دیکھو کھلو. یہ ابھی ہوا ہے ابھی. کوئی نہیں. اللہ اکبر. ادھر دیکھو کھلو. یہ ابھی ہوا ہے ابھی. میم 2 منٹ میں نہیں. یہ دیکھیں ابھی ہوا ہے آپ کے سامنے. میم یہ آئی تھنک مجھے فیل کرنے دیں. جی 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 اللہ اکبر. اللہ معاف کرے یار. یہ وہی چیز ہے جو آئی تھی میرے وہی ہے؟ ساتھ. یہ وہی کرتب کر رہی ہے تھرو آؤٹ ہمارے ساتھ ہے. کیونکہ آپ کے آنے سے 15 منٹ پہلے ہاں اس نے مجھے اپنی بتایا. اس کے بعد سے وہ مسلسل یہ حرکات کر رہی ہے. مجھے لگتا ہے آج رات مجھے جاگنا پڑے گا. آپ کو وہ کرنا پڑے گا عمل وغیرہ روحانی. صفائی ہاں جی جی. یہاں کی. لیکن یہ دیکھ لیں کہ اچھا میم سپیڈ اس کی جو موومنٹ کی بہت زیادہ ہے. ناک ہوئی آپ کو بتاؤں جی. جو ریزیڈینشل ہوتی ہے نا ہاں. چیزیں جو رہ رہی ہوتی ہیں جی وہ کام ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. وہ کبھی کبھار ڈسٹربنس فیل Exactly. کریں یا کوئی اپنی آپ کی نالج میں کوئی چیز لانا چاہیں. جو نئی چیز آتی ہے نا وہ بہت زیادہ جلد بازی میں ہوتی ہے اپنے آپ کو. ایک تو یہ چیز ہے بھی نیگیٹو. دوسرا اس کا مقصد خوف زدہ کرنا ہے اور اپنی موجودگی کا احساس دلانا. بالکل ایگزیکٹلی. اور یہ اسی وجہ سے یہ اس طرح کے پے در پے جو کر رہی ہے کافی زیادہ یہ ایسے نہیں ہوتا. اس کو میم ابرار اگر یہ پراپر بند ہوا ہے اور تھوڑا سا اچھا وہ آواز بھی میم عجیب سی تھی. جی وہ پتہ ہے عجیب سا جانور تھا یا آواز تھی؟ آواز بالکل جانور جیسی ہی تھی کسی. اچھا ناظرین دیکھا جائے آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ گھروں میں چیزیں معاملات ساتھ ساتھ ہو سکتے ہیں اور میم سے آگے جانیں گی بھی کہ یہ اس چیز کو اگر ختم کرنا ہو. اگر گھر میں کوئی چیز آ جاتی ہے فار ایگزامپل کوئی قبرستان سے گزرا کوئی چیز ہاتھ آ گئی, کوئی کسی درخت پہ بیٹھا رہا حجت وغیرہ کوئی واش روم کیا چیز ساتھ آ گئی. اور درختوں کے نیچے تو کبھی بھی نہ جائیں. یہ جو اب ہم حاجت کے لیے مرد خاص طور پہ جاتے ہیں درختوں کے نیچے بالکل نہ جائیں. درختوں پہ جنات بھی ہو سکتے ہیں, کوئی پاک چیز بھی ہو سکتی ہے اور اس چیز کو شدید ناپسند کیا گیا ہے, اس لیے اوائڈ کریں. لیکن وہی بات ہے کہ میں نے بھی قبرستان میں جذباتی ہو کے اپنے ہاتھ سے جب چیزیں ہٹائی ہیں اور یہ جو ہے اس کو ہاتھ ٹچ نہیں ہونا چاہیے. بس اس ٹائم سمجھ ہی نہیں آیا اور ایک دم سے میں نے جلد بازی میں نا کہ میری بہنیں وغیرہ کوئی اور ہاتھ نہ لگائے کہ میں تو شاید یہ چیزیں ہینڈل کر لوں بالکل, اور لیکن باقیوں کے لیے کرنا ہم لوگ بھی میم جب ہم ایسی جگہوں پہ جاتے ہیں ہماری کوشش ہوتی ہے ہم جگہ جو چیز اگر نظر آ گئی ہے ہاں اس کو ٹچ نہ کریں. آپ کے لیے میم کوئی گزرا ہے ادھر کریں ابرار
کوئی موو کیا ہے میم, باقاعدہ سایار موو کیا ہے. یہ تو اب جب آمد آ گئی نا, اب وہ اپنا آپ کو بار بار دکھائیں گے. بلکہ میں تو پتہ کیا سوچ رہی تھی, جی جی, کیونکہ ممٹی پہ سامان وغیرہ بھی بہت ہے, جی میں سوچ رہی تھی 2 مزدور ہائر کر کے پہلے تو ایک بار اس کی صفائی کرا کے یہاں پہ سورہ بقرہ ضروری لگاؤں, چھت کا بھی انتظام کروں. گھر میں تو چلتی ہے لیکن یہاں بھی پراپر نا رمضان کی آمد سے پہلے ایک صفائی اور اس کا یہاں پہ ایک محفل کا جس طرح ہوتا ہے, تاکہ یہ چیزیں اذکار اور ذکر سے ہی جاتی ہیں. چیزیں تو ہیں ہی ہیں ساتھ. اچھا, لیکن وہ نقصان دہ نہیں ہے, وہ یہ چیز بتانے کی ضرورت. ناظرین, ہمارا آج میم کے پاس آنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں یہ چیزیں آپ کے ساتھ بھی آ جاتی ہیں, رہنے بھی لگ جاتی ہیں. اور اب آپ دیکھیں کہ میم تھرو آؤٹ اسی میں معاملات میں رہتی ہیں, پڑھائی, ذکر, باقی لوگوں کو دم وغیرہ کرنے میں, باقی معاملات میں بھی. تو یہ چیزیں جسے ہم نے نیچے بھی ڈسکس کیا کہ جب آپ اس فیلڈ میں ہوتے ہیں, جب اس میں انوالو ہوتے ہیں, تو بہت سی چیزیں آپ کو نیگیٹو بھی اپروچ کرتی ہیں, پھر آپ کی طبیعت بھی خراب رہتی ہے. وہ چیز آپ کے پاس آپ کو پازیٹیو وے میں بھی تو ہوتی ہے, لیکن نیگیٹو اس کے اثرات جو اورا ہوتا ہے. میرے گھر والے تو اب میری صحت کو لے کے اس حد تک آ چکے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو اٹینڈ کرنا چھوڑیں, آپ لوگوں کے مسئلے کرنا چھوڑیں, بس خود ہی جو پڑھتی ہیں پڑھاتی ہیں کافی ہے, نہ کریں, کیونکہ آپ پہ بہت زیادہ اس پہ ریئیکشن آتا ہے. لیکن بس کیا کریں, ایک چیز ایسے لوگ مجبور ہو کے تکلیف میں آتے ہیں تو پھر منع نہیں کیا جاتا. ایک سمجھیں کہ یہ لوگوں کی ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں, اور اشرف المخلوقات, اور جو بھی آج کل ہو اتنا گیا یہ معاملات کہ کوئی نہ کوئی انسان جو ہے وہ مطلب پروٹیکشن تو اللہ ذات کی ہے, اللہ کی ذات کی اور اللہ کے کلام کی, اللہ کے کلام کی, کسی کا کوئی کمال نہیں ہے, یہ اللہ کے کلام سے ہی کسی نہ کسی کے ہاتھ میں شفا اللہ نے دی ہوتی ہے. بس یہ کہ ایک راستہ دکھایا ہوتا ہے, بس وہی کوشش ہے. میں بھی کہتی ہوں کہ اللہ نے مجھے اتنی بار زندگی دی اور مہلت دی, کیا مجھے اسی شاید مقصد کے لیے دی گئی ہے, تو میں اس میں کیا کروں, کیا ڈروں, کیا گھبراؤں. تم پیچھے نہ دیکھنا, سامنے دیکھو. میں ابھی نا آئی تھنک ہمیں نیچے چلنا چاہیے. بسم اللہ, آئے شاہ نیچے چلیں. تو لوگ آ جائیں جی, پلیز آپ نیچے بند کریں, آیت الکرسی پڑھ کے بند کریں. آپ کر لیجیے گا تاکہ آپ کی جگہ ہے, تاکہ آپ اس کو پراپرلی دیکھ سکیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ اللہ لا الہ الا اللہ ما فی السماوات. نا ایک انجانا خوف ایک آیا ہوا ہے آج. ہاں, دروازہ جناب خود ہی بند ہو گیا, دروازے اوپر اچانک بند ہوئے, پہلے نوک ہوا ہے. جی ناظرین, ابھی ہم دوبارہ سے اس ٹاک پہ چلیں گے, اور کچھ ایسے واقعات ہیں جو کچھ رہ گئے ہیں, اور ہم یہ بھی آگے بھی جانیں گے کہ اگر چیزیں آ جاتی ہیں گھر میں تو ہمیں کیا پریکاشنز, پروڈکشن چیزیں یوز کرنی چاہیے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی. اچھا میم, کچھ ایسے واقعات تھے جو ہم نے گول بال کی بات کی, اور ادھر آپ کا بچپن بھی گزرا, پرانا گھر, آبائی گھر کہہ لیں, آپ کا وہاں گزرا, آپ تینوں گئی. ہاں, تو کچھ ایسی اور چیز جو لاہور کینٹ میں آپ نے دیکھی ہو, ڈیفینیٹلی اولڈ ایریاز ہیں, جیسا والڈ سٹی ہے لاہور میں, وہ بھی ری بلڈ ہوئے ہیں کافی پرانے ایریاز, جس کو ہم دہلی گیٹ. جی بالکل. تو وہاں بھی بہت سے پرانے گھر ہیں, پرانے واقعات ہیں, اور پرانے گھر میں لوگ چھوڑتے بھی نہیں ہیں. ہاں, بہت سی ریزنز کی وجہ سے چیزیں بھی ساتھ ساتھ رہتی ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, اور انسان بھی ساتھ ساتھ رہتے ہیں, اور وہ بھی چیزیں. جو وہ والا آپ کا گھر تھا, اس میں کچھ اس ایریا کے بارے میں کیا آپ نے؟ میں آپ کو گول باغ کے حوالے سے تو بے شمار ہمارے پاس, آپ بیٹھے رہیں گے نا یہاں 2 دن بھی, قصے ختم نہیں ہوں گے. لیکن انہی میری پھوپھو زاد بھائی تھے جو ان کے چھوٹے, آپ سے چھوٹے تھے نا کہ بڑے تھے؟
इनसे बड़े थे, पर वो कोई 22 साल की उम्र में, 24 साल की उम्र में इनका इंतकाल हो गया था। लेकिन वो जब रात को अक्सर ना दोस्तों के साथ बैठकर, शॉर्टकट जो हमारे घर का था ना, वो गोलबाग था। अच्छा। और वो जो गली में दरवाजा था गोलबाग जाने का, हम स्कूल जब जाती थी तो हम अक्सर वहां से छलांग मार के और स्कूल हमने जाना होता था, वहां से चले जाते थे। ठीक है। और हमारे भी घर में जो हमारे घर वाले थे बड़े या मर्द हजरात, वो रात में जैसे आ रहे हैं तो बजाय एक बहुत लंबा रूट करके घर पे आते, और अगर गोलबाग से शॉर्टकट लेते तो बस 10 मिनट को गोलबाग क्रॉस करना होता था। अब वो बता रहे थे कि वो रात लेट आए, 12-1 बजे के बाद की बात है, ये बहुत ही वीराना था, खामोशी थी। तो उनका नाम नईम था। नहीं। तो उनको ना पहले जैसे किसी ने ऐसे कंधे पे हाथ रखा और आवाज दी नईम करके ना, उन्होंने जब पलट के देखा तो एक सर कटा, जिसके सर नहीं था, एक हाथ कंधे पे था, दूसरे हाथ में उसका सर था जो उसने बालों से पकड़ा हुआ था। अब वो मुंह बोल रहा है नईम नईम, वो एकदम घबराए, उन्होंने ऐसे किया, दौड़ लगाई है, और वो 2 कदम चल के उनके पास पहुंच जाता, कहता था मेरा सर जोड़ दो, मेरा सर जोड़ दो, मतलब मेरा सर जोड़ दो, तन से लगा दो। वो वहां से भाग, मतलब वो कहते हैं कि मैं फुल स्पीड से भागता था, जो कुछ मुझे याद था मैं पढ़ता चला गया, और वो जो है 2 कदम लेता था, मेरे सर पे पहुंच जाता था, और सर को ऐसे आगे कर लेता था, और वो सर बोल रहा है मेरा सर जोड़ दो, नहीं मेरा सर जोड़ दो। लेकिन उस गोलबाग और हमारे हाथे में, क्योंकि ऐसे वाकयात बहुत सारी चीजें आती थी, तो हमारे इमाम मस्जिद थे कैंट के, अपना मौलवी मंजूर साहब, बहुत ही उन्होंने एक हसार कर दिया था दीवार पे ना, कील ठोक दिया दम करके, दम करके पढ़ के ना। अच्छा। तो वो कील लगा दिए थे ताकि फिर वो हमारी तरफ नहीं आ सकती, वो फिर क्रॉस नहीं कर सकते थे। तो वो बचे ऐसे ही, जैसे उन्होंने वो कीलों वाली वो जगह क्रॉस की, तो वो एकदम उसको क्रॉस नहीं कर सका, वो रुक गया, और वो आवाजें देता रहा, पर ये घर आ गए। उस टाइम तो उन्होंने किसी को नहीं बताया, इनको बुखार चढ़ गया। नहीं, ये वाकई। और हमें, अच्छा, फिर बहुत लोग बताते थे कि कैंट के गोलबाग में सर कटों का बात एक आदमी ने नहीं की, हमारे भाई खाली उन्होंने नहीं की, कैंट के जो रहने वाले हैं, मैं समझती हूँ जो पुराने रहने वाले हैं, वो जो हमारी से बड़े वाले थे या हमारी वाली जनरेशन है, उनकी नॉलेज में ये बात जरूर है कि कैंट के गोलबाग में सरकटे देखे जाते थे। और सरकटे यही नहीं, मैंने और भी बहुत सी पुरानी जगहों पे, मतलब इंडियन कई स्टेट्स हैं, वहाँ भी वाकयात और चीजें सुनी, तो कब्रिस्तानों में भी बड़े मशहूर हैं। हाँ, सरकटा नजर आना, तो इस तरह की चीजें, ये पता नहीं अब जिन्नात इंसानी को डराने के लिए करते हैं कि मुख्तलिफ शक्लें और हुलिये। ये नाज़रीन, जो भी वाकया आपने और हमने सुना है, और यकीनन जो हमें कैंट से, लाहौर कैंट से लोग देख रहे हैं, वो हमें कमेंट्स में लाजमी बताइएगा कि कौन कौन उस एरिया में पुराना रहता है, या अभी का तो अब आबादी ज्यादा हो गई है, लेकिन जो पुराने कदीम वहाँ पे लोग रह रहे हैं और काफी अरसे से वहाँ पे पुराने घर हैं उनके, तो डेफिनेटली अगर इस तरह आप लोगों के पास भी वाकयात हैं तो हमें कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। मैम, जो चीजें, जिस तरह आप तो ये सारे मामलात में रहती हैं, पढ़ाई, जिक्र, सारा मामलात में रूहानियत से भी ताल्लुक, चीज़ें अगर किसी आम चलते फिरते बंदे के घर में आ जाती हैं विदाउट उसको नहीं आइडिया, वो कब्रिस्तान जाता है, कब्रिस्तान से असरात आ गए, वो कब्रिस्तान से गुजरता ही है, खातून है, उसने बाल खोले हैं, परफ्यूम लगाया है, तो उसके साथ बालों से अटैच होकर कोई चीज़ आ गई। थर्डली, बहुत सी, जिस तरह हमने पहले भी जिक्र किया, दरख्त के नीचे कोई बैठा है शाम के टाइम, तो उसके साथ आ गया। बचने की क्या चीज़ें हो सकती हैं इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से? देखिए, सबसे पहले तो थोड़ा एहतमाम करें, एक तो नापाकी की सूरत में ऐसी जगहों पे नहीं जाना चाहिए। मर्द हजरात तो हाजत के लिए दरख्तों के नीचे चले जाते हैं, उसको उस चीज से भी गुरेज करना चाहिए बहुत ज्यादा। दूसरा ये कि हमेशा घर से निकलते वक्त आयतुल कुर्सी और तीनों छोटे सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास, इनका खुद पे दम करके, और घर में असरात जो है वो सूरह बकरा बेहतरीन रेमेडी है हर चीज की, और सूरह जिन
सूरज जिन, बिल्कुल जन्नात के लिए सूरज जिन बेस्ट है। बल्कि इसके लिए थोड़ी सी अगर किसी भी जन्नात का आपको शक है तो उसको बिठा के सामने वो 21 दिन का एक होता है, आगे चिराग जला के, अच्छा, जो जिस पर असर है उसको कह रहे हैं सिर्फ चिराग में देखो और सूरज जिन की तलावत करनी है। तो उससे भी लेकिन ये करने के लिए हर आम आदमी के बस की बात नहीं है। प्लीज आप लोग जो हमें यहाँ देख रहे हैं, सुन रहे हैं, कोई भी ऐसी चीज अटेम्प्ट नहीं करनी विदाउट एनी बैक। अच्छा, लोगों एक तो मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ कि लोग ये कहते हैं जी जिन कोई नहीं होते, हमें जिन निकाल के दिखाएं, जिन आ जाए, हमें ये देखने का शौक है। ये अल्लाह की मखलूक है और इसकी मौजूदगी बरहक है, क्योंकि कुरान पाक में सूरज जिन है और इस तरह की बेशुमार मखलूकात के बारे में है। ये भी अल्लाह की मखलूक है, लेकिन इसको कोई देखने की इतनी ख्वाहिश रखना या मजाक बनाना या ये करना, इससे परहेज करें। अगर ये चीजें आपको नुकसान भी दे सकती हैं। और ये अल्लाह का एक पर्दा भी है। और कोई जैसे लोग मजाकन गेम वाइज रूहें बुलाने के लिए वो तिकोन बना के कैंडल जगा के ऐसी किताबों में लिखी अमलियात करना शुरू कर देते हैं, मसले बनते हैं। और ऐसे से इसमें हादसे देखे हमने। एक में वाकया अगर आप मुझे दें, 2 मिनट का वाकया। हमारी कजन सिस्टर है, दीबा बाजी के जो हस्बैंड थे, ये जब स्टूडेंट्स थे, हमारे बहनोई लगते थे, वो स्टूडेंट्स थे, वो ये तो उन्होंने बनाया कि हम देखते हैं कि जी ये कब्रिस्तान में ना, इस कब्र पे सब कौन बहादुर है, कौन आधी रात को जाके वहां पे कील ठोक कर आएगा, ठीक है, जो आ जाएगा वो शरत जीत जाएगा। ये 5 लड़कों का टोला था, ये बाहर खड़े हुए। अब 12-1 बजे के बाद पहले एक की बारी आई। अच्छा, वो गया कील ठोक कर आ गया। एक कब्र उन्होंने मखसूस दिन में डिसाइड कर ली थी, इस कब्र पे करना। दूसरा गया, वो भी ठोक कर आ गया। अब तीसरा जब गया, वो बेचारा बहुत बुज़दिल था और ये उसको बहुत मजाक उड़ा रहे थे, तुम नहीं कर सकते, तुम ये हो वो बेचारा इन्होंने पर जोर दे के भेज दिया। अच्छा, वो जब काफी देर वापस नहीं आया, इवन के सुबह की पो पटनी शुरू हो गई। फिर इन लोगों को तशवीश हुई कि मामला क्या है। जब वो गए हैं तो उन्होंने देखा कि उसी कब्र पे वो ऐसे गिरा पड़ा है और उसका इंतकाल हो चुका है। अल्लाह अकबर। हुआ ये कि जब उसने कील ठोका तो साथ गलती से अपनी कमीज को भी ठोक दी। अच्छा। और वो जब मुड़ा तो कमीज क्योंकि ठुकी हुई थी, उसको लगा पीछे से पकड़ लिया, डर गया और वो खौफ ज़दा था ऑलरेडी। अब ये एक शरारत है, ऐसी शरारतें कब्रिस्तानों के मरे हुए लोगों के हवाले से, जिनों के हवाले से ना करें। कोई कमजोर दिल भी होते हैं और किसी के साथ वाकई ऐसे वाकयात हो जाते हैं। और हम लोग क्योंकि ऐसी जगहों पे जाते हैं नाज़रीन, हम लोग प्रोफेशनली काफी अरसे से ये काम भी कर रहे हैं, मामलात भी कर रहे हैं, हम भी डर जाते हैं। आप लोग अभी आप जब नीचे आए हैं तो लिटरली आप कपकपी शिवरिंग थी। हम लोग ऐसी जगहों पे जाते हैं तो हमें भी उसके ड्रॉबैक्स होते हैं, आउटपुट उस तरह की चीजें, सर बारी, कंधे बारी रहना। शायद आप लोग स्क्रीन के उस जानिब उस चीज को मजाक, एंटरटेनमेंट लेते हैं, समझते हैं, लेकिन बहुत मुश्किल काम है। समटाइम लोग कमेंट्स में लिखा होता है सब जिन इनको नजर आते हैं या तो हंसी आती है मुझे, कभी दुख भी होता है कि आप लोगों को अंदाजा नहीं है। उन लोगों से मिले जिनका वास्ता मेरी इसी कजन की नेबर थी, बच्ची 22 साल 24 साल की, जिसका इंतकाल हुआ और जिसको हमने किस हालत में देखा। पूरे जन्नात की फैमिली उस बच्ची की पेट में थी और उसने मार दिया उस बच्ची को, और लोग सीरियसली नहीं लेते, कोई मेडिकल रीजन नहीं दस्तयाब कर सके। और मैंने बता दिया था कि ये बच्ची नहीं बचेगी क्योंकि उसकी हालत, और कोई बिलीव ही नहीं कर रहा था। लोग तमस्खर उड़ाते हैं। दिस इज नॉट अ जोक, सीरियसली लिया करें इन चीजों को। और आपको गाइड करने का, दिखाने का, ये सब कुछ मकसद ही ये है कि हम इससे कुछ सीख सकें और इसकी प्रिकॉशन कर सकें। हम कोई स्पेशल नहीं है, ये वाकयात किसी के साथ भी हो किसी के साथ। बिल्कुल सही मैम, बहुत शुक्रिया आपकी कीमती टाइम का। और नाज़रीन, आज का प्रोग्राम जैसे इन्होंने बताया कि कुछ चीज़ें आपको गाइड करना है हमारी तरफ से, मैम के एक्सपीरियंस से, जितनी उनके पास नॉलेज है, मेरे पास नॉलेज है, हम लोग आपको गाइड ही कर सकते हैं। और अल्लाह का जिक्र अपने साथ साथ रखें, ऐसी जगहों पे जाने से अवॉइड करें, बगैर किसी बैग के, बगैर किसी प्रिकॉशनरी चीज़ों करके आप ऐसे मजाकन कब्रिस्तानों में ना जाएं। कोई लोग हमें अगर फॉलो करते हैं कि जी हम अगर ऐसे कब्रिस्तानों में जाते हैं तो हम भी जाएं, लेकिन उसके पीछे एक प्रॉपर तहकीक होती है। हम एक्सपीरियंस लोग हैं,
ہم ایسی جگہوں پہ جاتے ہیں. تو پلیز جو ہمیں سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں پیرنٹس اپنے بچوں پہ نظر رکھیں اور اپنے گھر پہ نظر رکھیں کہ اپنے ارد گرد کا ماحول دیکھیں, صفائی, کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. اکثر تعویذات نکلتے ہیں پھر بعد میں پھر وہ مسئلہ بنتا ہے جب سب کچھ ختم ہو جاتا ہے چیزیں. تو اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. اگر آپ کے علم میں بھی کوئی ایسی جگہ ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ آسیب ہے یا ایسی فیملی آپ کے پاس موجود ہے. اور سعدیہ صاحبہ آپ کا بھی بہت شکریہ, میم آپ دونوں کا بھی شکریہ. انشاءاللہ آگے بھی آپ کی خدمات اور آپ کے ہم ایکسپیرینسز سنتے رہیں گے اور بہت سی ہمیں نالج میں اضافہ بھی ہوتا ہے. اور ہم آپ کے وہ کینٹ والے گھر میں ضرور جائیں گے, وہ انشاءاللہ کٹھے ہم آپ کو لے کے جائیں گے, ضرور کوئی پلان کریں گے. اور ہمیں جو کینٹ سے لوگ دیکھ رہے ہیں وہ بھی ہمیں ضرور فیڈ بیک دیجیے گا. تو ابھی تک کے لیے ٹیم آسیب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.